बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, हिट स्टोरी के साथ मैं शमशाद मांगट। नाजरीन, इस्लामाबाद में खबरें हैं। बड़ी खबर ये भी है कि अडियाला जेल में इमरान खान की मुलाकातों पर पाबंदी लगा दी गई है। उसकी वजह क्या है वो भी बताऊंगा, और वहाँ के जो मीडिया मौजूद था, DSNGs और कैमरे जो लगे हुए थे वो भी हटा दिए गए हैं। वहाँ पे मीडिया कवरेज पे भी पाबंदी लगा दी गई है। फिर इमरान खान के दांतों में तकलीफ़ तो थी ही, उनकी आंत में भी तकलीफ़ ज़ाहिर हुई है। और इसके अलावा नाजरीन, ये भी आपको बताना ज़रूरी है कि रावलपिंडी के मुस्लिम लीग नून के एक बड़े लीडर जो हैं वो एक मारूफ कत्ल में मुलव्वस निकले और उनके घर से आला कत्ल भी बरामद कर लिया गया। फिर अली अमीन गंडापुर साहब, जो वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा हैं, वो चौके पे चौका लगा रहे हैं और बड़े ज़बरदस्त अवामी इक़दाम कर रहे हैं, तो उस पर भी बात करेंगे। तो नाज़रीन, और बड़ी अहम ख़बर यह भी है कि राणा सनाउल्लाह और ख्वाजा साद रफ़ीक ने मौजूदा हुकूमत शहबाज शरीफ के साथ काम करने से इनकार कर दिया है। तो इस पर भी बात करेंगे कि उन्होंने क्यों किया। लेकिन पहले हम देखते हैं कि अडियाला जेल में जो इमरान खान की आए रोज़ दर्जनों मुलाकातें हो रही थी, और मैंने अपने पिछले व्लॉग में कहा भी था कि अडियाला जेल जो है दर हकीकत PTI का एक डमी सेक्रेटरीट बन चुका है। चूँकि तमाम मुलाकातें जो हैं मरकज़ी क़यादत बैरिस्टर गौहर हों, शुएब शहीन हों, उमर अयूब हों, अली अमीन गंडापुर हों, उनकी तमाम तर मुलाकातें जो हैं अडियाला जेल में हो रही थी। और फिर यह भी हुक्म सादर किया गया है कि 2 हफ्ते तक अली अमीन गंडापुर और दीगर PTI की जो मरकज़ी क़यादत है वो इमरान खान से अडियाला जेल में मुलाकातें नहीं कर सकेगी। अगरचे इसका बहाना तो ये बनाया गया है पंजाब हुकूमत की तरफ से कि चूँकि सिक्योरिटी के इश्यूज़ हैं, और पिछले दिनों 3 अफ़गानी दहशतगर्द मुबैना तौर पर पकड़े भी गए थे, और फिर कहा गया है कि जी जेल के अंदर और बाहर सर्च ऑपरेशन दरकार है, इसलिए ये पाबंदी लगाई गई है। लेकिन नाजरीन, आपको ये बता दूं कि इमरान खान के दांतों में जो तकलीफ़ है उनका डॉक्टर समीना नाजिया ने मुआयना किया था, और आज उनकी बहन अलीमा खान ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए ये भी बताया कि इमरान खान के आंत में तकलीफ़ थी, लेकिन जेल सुपरिटेंडेंट ने किसी डॉक्टर को बुलाना या बताना गवारा नहीं किया। बहरहाल उनका ये कहना है कि इमरान खान का इलाज मुआलजा जारी है। तो नाजरीन, ये जो पाबंदी लगाई गई है इमरान खान की मुलाकातों पर, इसको मरियम नवाज़ जो हैं वो काफ़ी इससे परेशानी महसूस कर रही थी, क्योंकि मरियम नवाज़ जहाँ भी जाती हैं उनके खिलाफ नारेबाजी होती है। जैसे कि एचिसन कॉलेज में गई, उसके अलावा PSL के ग्राउंड्स में मैचेस में जो कुछ हो रहा है वो सारे का सारा मुस्लिम लीग नून की क़यादत जो है वो समझती है ये उनके खिलाफ नारेबाजी है। लेकिन अब चूँकि मशीर दाखिला का ओहदा मोहसिन नकवी को दिया गया है, लिहाजा मुस्लिम लीग नून की जो हुकूमत है पंजाब में भी और वफाक में भी, वो खम ठोक के इमरान खान के ख़िलाफ़ लड़ाई के लिए उतर आए हैं। आपको याद होना चाहिए कि जब 8 फरवरी का इलेक्शन हुआ और 9 फरवरी को जो नवाज शरीफ ने शाम के वक्त तकरीर की थी, उन्होंने कहा था जो मुझसे लड़ना चाहते हैं हम उनसे नहीं लड़ना चाहते। लेकिन अब मियाँ नवाज शरीफ चूँकि हुकूमत में नहीं है, और उनकी बेटी वज़ीर आला पंजाब है और उनके भाई वज़ीर आज़म पाकिस्तान है, तो अब वो लड़ाई के मूड में मुकम्मल आ चुके हैं कि अब लड़ाई तो लड़ाई सी। और दूसरी तरफ अगर आप देखें तो चीफ सेक्रेटरी खैबर पख्तूनख्वा जो इन्होंने तैनात किया करना था वफाक का, वो राइट होता है, लेकिन अली अमीन गंडापुर ने अपनी मर्ज़ी से अपना चीफ सेक्रेटरी जो है वो तैनात कर दिया। फिर इसके अलावा जो बड़ा इक़दाम किया है अली अमीन गंडापुर साहब ने, वो ये किया है कि उन्होंने पूरे सूबे में हुक्म दिया है तमाम पुलिस को कि जहाँ भी स्कूल टीचर नज़र आए तो पुलिस जो है उनको सलूट करेगी। और ये होना भी चाहिए। हमारे यहाँ असातिज़ा कराम की बड़ी बेकदरी थी, और ये एक अवामी इक़दाम है, और ये हमेशा के लिए होना चाहिए और पूरे पाकिस्तान में होना चाहिए। ये नहीं होना चाहिए कि अब पंजाब हुकूमत, सिंध हुकूमत, बलूचिस्तान हुकूमत ये कहे कि चूँकि अली अमीन गंडापुर ने ये इक़दाम किया है तो अब हमने नहीं करना। अगर अली अमीन गंडापुर ने अच्छा काम किया है तो बाकियों को भी करना चाहिए, और असातिज़ा कराम को पुलिस जो है वो सलूट करती हुई अच्छी नज़र आएगी। और इसके साथ असातिज़ा को मज़ीद भी आइनी और कानूनी तौर पर इज़्ज़त और एहतराम का मर्तबा दिया जा सकता है। और नाजरीन, अडियाला जेल के बाहर जो कैमरे लगे हुए थे, DSNG जो हैं वो सुबह 9 बजे से लेकर रात गए तक वहाँ पे मौजूद होती थी, वो भी पंजाब हुकूमत ने वहाँ से हटाने का हुक्म दे दिया है। और अडियाला जेल से 2 किलोमीटर दूर जो है ये अब DSNG और कैमरे जो हैं वो लगेंगे। तो ये सारी जो है बेचैनी है पंजाब हुकूमत की, और पंजाब हुकूमत ने इसलिए ये किया है ताकि पंजाब के खर्च पे सारी मुलाकातें, पंजाब का ये ख्याल है कि उनके खर्च पे सारी जेल में मुलाकातें हो रही थी, और इमरान खान की ये मुलाकातें जो हैं यकीनी तौर पे मुस्लिम लीग नून के सीने पे मोंग दलने के बराबर थी।
اس لیے ان ملاقاتوں پہ، اور یہ عمران خان سے ہی ملاقاتوں پہ پابندی نہیں ہے، چودھری پرویز لائی صاحب بھی وہیں پہ ہیں، شاہ محمود قریشی صاحب بھی وہیں پہ ہیں، ان سے بھی ملاقاتوں پہ اب پابندی عائد کر دی گئی ہے، صرف ان کے کیسز کی سماعت ہوگی، اور نہ جانے اب جو باقی میڈیا کو اجازت دی گئی تھی کہ ان کو اندر جانے کی اجازت ملے گی یا نہیں، یہ صورتحال آگے جا کے اب کلیئر ہوگی۔ اور ناظرین، اس کے ساتھ یہ بھی بڑی خبر ہے کہ رانا ثناء اللہ اور خواجہ سعد رفیق نے موجودہ حکومت میں کوئی بھی عہدہ لینے سے انکار کر دیا ہے۔ دونوں کو مشیر بنانے کی آفر کی گئی تھی، لیکن دونوں نے میاں نواز شریف کو اپنا موقف بتایا، اور کہا یہ جا رہا ہے کہ دونوں کا موقف سننے کے بعد میاں نواز شریف جو ہیں وہ خاموش ہو گئے ہیں۔ ظاہر سی بات نظر آتی ہے کہ خواجہ سعد رفیق اور رانا ثناء اللہ بھی وہ نواز شریف کے ساتھ کام کرنے میں آسانی محسوس کرتے تھے، وہ وزیر اعظم شہباز شریف کے ساتھ کام کرنے میں آسانی محسوس نہیں کرتے تھے، اس لیے دونوں نے کسی بھی قسم کا مشیر کا عہدہ قبول کرنے سے انکار کیا ہے۔ اور ناظرین، بڑی خبر راول پنڈی سے یہ ہے کہ پی ٹی آئی کے سابق ایم پی اے چودھری عدنان قتل کیس میں بڑی اہم پیش رفت ہوئی ہے۔ پہلے تو ان کے جو شوٹر تھے جنہوں نے ان کو ٹارگٹ کیا تھا، ان کو کراچی سے گرفتار کیا گیا تھا، پھر ان کی نشاندہی پہ گزشتہ روز بیریا ٹاؤن سے 2 پسٹل برآمد کیے گئے تھے، اور انہی کے امام پہ چودھری تنویر اور چودھری چنگیز خان کو اس مقدمے میں نامزد کیا گیا تھا، اور شنید یہ ہے کہ چودھری تنویر اور چنگیز خان کے نام ECL میں ڈال دیے گئے ہیں۔ اور آج بڑی پیش رفت یہ ہوئی ہے کہ چودھری تنویر کے گھر سے آلہ قتل جو ہے برآمد کر لیا گیا، اور راول پنڈی پولیس ذرائع کا کہنا ہے کہ ملزم کی نشاندہی پہ یہ آلہ قتل برآمد کیا گیا ہے۔ تو ناظرین، چونکہ پہلے دن سے جب چودھری عدنان کا قتل ہوا تھا تو چودھری عدنان کے بہنوئی کی مدعیت میں جب مقدمہ درج کیا گیا تھا تو ان کا یہ کہنا تھا، اس میں FIR میں بھی کہا، ان کے بہنوئی نے یہ کہا تھا کہ چودھری عدنان جو ہیں وہ اکثر کہا کرتے تھے کہ چودھری تنویر اور چودھری چنگیز جو ہیں وہ ان کی جان کے لیے خطرہ ہیں، وہ کسی بھی وقت ان کی جان لے سکتے ہیں۔ اور ناظرین، جو ابتدائی معلومات ہیں وہ یہ ہیں کہ عمران خان کے دور حکومت میں جب چودھری عدنان PTI کے MPA تھے تو انہوں نے رنگ روڈ کے حوالے سے اہم شواہد جو ہیں وہ عمران خان کو دیے تھے، جس کے بعد رنگ روڈ کا منصوبہ بھی رک گیا تھا، اور چودھری عدنان نے یہ انکشافات کیے تھے کہ انہوں نے اپنی زمینیں، چودھری تنویر اور چنگیز خان نے اپنی زمینیں قیمتی بنانے کے لیے رنگ روڈ کا رخ کس طریقے سے موڑا ہے۔ تو یہی وہ وجہ رنجش تھی، اور اب چونکہ PTI کی تو حکومت نہیں ہے، پنجاب میں بھی مسلم لیگ نون کی حکومت ہے، اور وفاق میں بھی مسلم لیگ نون کی حکومت ہے، اور راول پنڈی سے چودھری تنویر کے بیٹے بیرسٹر دانیال MNA بھی ہیں مسلم لیگ نون کے ٹکٹ پہ۔ لیکن اب راول پنڈی جو ہے، پنڈی وال یہ سوچ رہے ہیں کہ آیا چودھری تنویر کو مسلم لیگ نون کی قیادت اس بہیمانہ قتل سے بچا پائے گی یا نہیں۔ بہرحال تفتیش آگے بڑھے گی۔ پاکستان میں آپ کو پتہ ہے کہ انصاف کم ہی ہوتا ہے، اور انصاف مخصوص کیسوں میں ہوتا ہے، جیسے ذوالفقار علی بھٹو میں ہوا، اور پھر بعد میں کہا گیا کہ ان کو تو عدالتی کے طور پہ قتل کیا گیا، پھر اس کے علاوہ 2 بھائیوں کو پھانسی ہو چکی تھی، پھر عدالت نے کہا وہ تو بے گناہ تھے، اور اب یہاں پہ کافی شواہد مل چکے ہیں۔ تو چودھری تنویر جو ہیں کافی بااثر آدمی ہیں، ہر لحاظ سے، سیاسی لحاظ سے بھی، پیسے کے لحاظ سے بھی، اور چودھری عدنان کے مقابلے میں کافی طاقتور شخصیت سمجھے جاتے ہیں، اور اگر مسلم لیگ نون نے ان کی پشت پہ ہاتھ رکھ دیا تو پھر کافی امکان ہے کہ وہ اس کیس سے بچ جائیں گے۔ شمشاد مانگٹ کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔